जिम्मेदारी नहीं थी कि वो इतनी भोली तो नहीं है कि अगर किसी ने एहतजाज की लाइन जारी करा दी तो वहाँ से सिक्योरिटी हटा ले, और जब इतनी देर तक यहाँ पर हंगामा राई होती रही तब भी किसी को कानो कान पता नहीं चला। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि जाहिर है ये हमारी जिम्मेदारी, मैंने माजरत भी की है, लेकिन चीफ मिनिस्टर साहब ने इसकी सख्त इंक्वायरी के लिए भी कहा है कि क्या वजह थी, किस तरह जो लोग थे यहाँ पे पहुँचे, और जो भी उसमें मुलविस होगा, जिसकी भी नेगलिजेंस होगी उस पर एक्शन लिया जाएगा। जाहिर है कहीं पे सिक्योरिटी ब्रेक तो हुआ है या इस तरह की कोई चीज़ हुई है जिसकी वजह से ये वाक़या जो है वो। ये बताइएगा शाह साहब, ये बहरिया टाउन चार्ज भी बहुत करता है सिक्योरिटी देने के लिए बाकी दीगर मामला के भी, तो बहरिया टाउन की अपनी सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है? जब यहाँ आम फर्ज आते हैं तो ये सिक्योरिटी गार्ड उनके साथ क्या रवैया करते हैं? वो रिश्तेदारों में सबने थानों में भी देखा, वीडियोज़ भी देखी। क्या बहरिया टाउन को हुकूमत सिंध पाबंद करेगी कि उन्होंने जिनसे पैसे लिए हैं उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें? जहाँ एक जानिब हुकूमत सिंध की जिम्मेदारी है, क्या बहरिया टाउन की कोई जिम्मेदारी नहीं है? देखिए, बहरिया टाउन की भी जिम्मेदारी है, लेकिन जब हुकूमत वक्त जो है सिंध गवर्नमेंट की जो सिक्योरिटी थी वो भी उसमें नहीं आ सकी, जब लोग ज़्यादा हो गए इस तरह की सिचुएशन में बहरिया टाउन कभी नहीं जाएगा। लेकिन देखें, दो चीज़ें हैं जो मैंने पहले आपसे कहा कि अगर कोई पुरअमन तरीके से कोई एहतजाज करता है, कोई प्रोटेस्ट करता है तो उसको करने का हक है। अगर कोई कारोबार करता है तो उसको भी इस चीज़ का हक है, लेकिन इस तरह की जो रवैये हैं वो बर्दाश्त नहीं किए जा सकते। अगर कोई जो बदमाशी के उसमें आए या ज़्यादती के उसमें आए, कोई भी। और हम देखें यहाँ पे जब एक वाक़या हुआ था कुछ गांव वालों के साथ या जो सिलसिला होता उस वक्त भी हम आए, इस वक्त भी एक्शन हुआ था। यहाँ अगर ज़्यादती की गई थी कुछ सिक्योरिटी की तरफ से तो उन पर FIR भी हुई। अगर कोई सिंध गवर्नमेंट के अफसरान अगर किसी चीज़ में मुलविस पाए गए जिसके लिए लोगों ने निशानदेही की तो उनको फ़ौरन सस्पेंड किया गया और उन पर एक्शन हो गया। अब भी मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि ये जो सिक्योरिटी लैप्स हुआ है या जिसके तहत ये इतने नुकसानात हुए हैं, चीफ मिनिस्टर साहब ने इंक्वायरी के लिए कहा है, जिसकी भी नेगलिजेंस होगी उस पर एक्शन। शाह साहब, जिस तरीके से लोगों आपने कहा कि पहले भी यहाँ पर कार्रवाइयाँ होती रही हैं, कब्ज़ों की शिकायत आई और हुकूमत ने उस पर कदम के लिया, लेकिन हुकूमत के इक़दाम पे अवाम मुतमईन नहीं थे। जब भी एहतजाज की कॉल दी गई या आपने उनसे नेगोशिएशन नहीं की कि आप कार्रवाई कर रहे हैं, तो ये सिंध हुकूमत पे अदम एतमाद नहीं था? ये पहले ही मुजाहरा होना ही हुकूमत पे अदम एतमाद नहीं था? देखिए, मैं आपको एक दो तीन चीज़ें तफसीलात में जाते हैं तो मैं फिर उस पर आता हूँ। हालांकि हम लोग आए हैं यहाँ पे ही चेक करने जो नुकसानात हुए हैं सारी चीज़ें। देखिए, इसमें बहुत सारे लोग पॉइंट स्कोरिंग करते हैं। पॉलिटिक्स तो हर किसी को हक है, लेकिन फिर पॉइंट स्कोरिंग करते हैं। हमारे यहाँ के नुमाइंदे, ये इनका हल्का है, साजिद जोखियो साहब बैठे हैं यहाँ पर, दीगर जो भी हमारे नुमाइंदे हैं, अगर किसी जो गांव वाले या दीगर लोग जो यहाँ पे रहते हैं वो हमारे लिए इंतहाई मोहतरम है, और जो उनके पुराने इलाके हैं जहाँ पे वो सदियों से रह रहे हैं, सालों से रह रहे हैं, उनका वहाँ पे हक है। उनके साथ भी किसी को ज़्यादती करने नहीं दी जाएगी। ये सारे इश्यूज सुप्रीम कोर्ट में केस में हुए, कुछ अलॉट जो ज़मीन जो एरिया था वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक है। एक इलाका जो है वहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नाज़िर मुकर्रर किए गए हैं ताकि वो भी असेस कर ले कि क्या कितनी ज़मीन है, कितना एरिया है, वो भी उसमें आ जाएगा। दूसरी बात, ये जो जितने भी हमारे दोस्त जो आज कल भी कुछ लोग आए थे, आप सबको पहचानते हैं, सबकी नीयतें जानते हैं। मेरे ख्याल में आपने अच्छा को भी उनके साथ यहाँ पे जो आपकी दिल की आवाज़ थी वो सामने आई। देखिए, 2-3 दिन पहले तक वो सब सिंध गवर्नमेंट पे ये इल्ज़ाम लगाते थे कि जी ये सारा कुछ बहरिया की बहुत सपोर्ट में ये हो रहा है, वो हो रहा है, यही सारे लोग। और कल के बाद अब आ गए हैं कि जी देखें बहरिया के साथ सारा कुछ सिंध हुकूमत ने कराया। पहले तो आप उनसे पूछें कि आप एक स्टांस पे रहें। मैं PTI और MQM के लिए कह रहा हूँ या दीगर जो तनकीद करते हैं, आया सिंध हुकूमत को एक बात पे तो रखें
کہ بھائی یہ بحریہ کے سپورٹر ہیں یا جو کل شرپسند یہاں پہ آئے تھے ان کے سپورٹر ہیں. 2 دن پہلے تک تو یہ الزامات ہم پر یہ لگاتے رہے کہ جی بحریہ جو کچھ کر رہا ہے ان کی ایما پہ کر رہا ہے. اب آج کہہ رہے ہیں کہ جو شرط پسندوں نے کل سب کچھ کیا وہ ان کی ایما پہ کیا. یہ ان کی دوغلی منافقانہ پالیسی ہے. اور پھر جس طرح اب بات پولیٹکس کی طرف چلی جائے گی, اس کو مختصر ہی رکھتے ہیں اور آپ سب کے سامنے چیزیں ہیں, اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے. ہم یہاں پہ نیک نیتی سے آئے ہیں تاکہ جو نقصانات یہاں پہ ہوئے ہیں, اگر کہیں پہ کسی نے کوئی زیادتی کی ہے تو یہ جو سب لوگ یہاں پہ میرے ساتھ بیٹھے ہیں, یہ میری بہنیں سامنے بیٹھی ہیں, یا جو یہاں پہ رہنے والے ہیں جنہوں نے کاروبار کیا ہے, انہوں نے کیا کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے؟ یہ جو یہاں پہ جنہوں نے گھر خریدے ہیں, جنہوں نے کوئی کاروبار کرنے کے لیے پیسے لگائے ہیں, کیا ان میں سے کسی نے زیادتی کی ہے؟ ان کو کیوں نقصان پہنچایا گیا؟ اس لیے ہم یہاں جی سعید رحیم صاحب, میں چاہوں گا سعید رحیم صاحب سے ایک میرا سوال ہے. سعید رحیم صاحب, جیسے کہ سپریم کورٹ نے باقاعدہ واضح طور پر ملک ریاض کو چالان کیا, ان کی اس زمین کو جو انتھرائز تھی اس کو کاٹ دیا گیا اور ایک خاص حصے کے اوپر ان کو کہا گیا کہ یہاں اجازت ہے ان کو, اور یہ جو اجازت دی گئی وہی ہے حصہ ہے. میں کہوں گا کہ ابھی ہمارے ادھر ہم لوگ غم کا شکار ہیں, ادھر ہمارے لیے پرابلمز ہو گئی ہیں. حضرت جی میرا کوشچن ہے یہاں سے ملک ریاض صاحب پر یا کیا ابھی ہم حضرت میں اسی پہ آ رہا ہوں. بھائی آپ نے تو ہمارے بڑے میں یہاں کا رہائشی بھی ہوں, جرنلسٹ ہوں, بدل. میرا کہنا صرف یہ تھا کہ جب یہ یہاں پہ باقاعدہ اجازت دے دی گئی, یہ بڑا پرسکون علاقہ ہے, مثال ہے پورے شہر کی لائٹ چلی جاتی ہے, لائٹ ہوتی ہے, پورے ملک کی لائٹ چلی جاتی ہے, لائٹ ہوتی ہے, مطلب لوگ ہیں یہاں پہ, لوگ اسی لیے آئے ہیں, میں یہاں خود یہاں اسی لیے آیا ہوں. سوال میرا یہ ہے کہ جب یہاں پہ معلوم ہے کہ یہ لیگلائز جگہ ہے تو پھر سندھ گورنمنٹ جو ہے ان کو پرمیشن دیتی ہے کہ جناب آپ وہاں تک چلے جائیں. مطلب ملک ریاض سے اختلاف 10 ہو سکتے ہیں, ملک ریاض کے خلاف ہم لکھتے بھی رہے, لیکن ملک ریاض نے جن لوگ جہاں شہر جو بنایا وہاں لوگ بڑے سکون کے لیے آئے, اچھے کے لیے آئے, یہاں کاروبار ہو رہا ہے, تو یہاں پہ ان کو پرمیشن دینا. دوسری بات اس بات کی خدشات ہیں سعید بھائی, اس کا جواب دیجیے کہ جس قسم کے جو واقعات ہو جاتے ہیں, ظاہر سندھی سارے خراب نہیں ہوتے, کسی نے بھی شرپسندوں نے کیا, ہم نے اپنے چیزوں کے اندر بتایا بھی, تو اس قسم کی اگر کوئی آپ جو عصبیت پھیلائی جا رہی ہے, اب یہاں پہ کل نعرے بازی بھی ہو رہی تھی, تو اس بات کی خدشات ہیں کہ شہر کے اندر خدشات ہو جائے, سندھی مہاجر اور دیگر وہاں پہ تعصب نہ پھیل جائے. لیکن یہ جو واقعہ ہوا افسوسناک اس کے بہت سارے پہلو ہیں, اور آپ ماشاء اللہ سینئر جرنلسٹ ہیں, ساری جس طرح شاہ صاحب نے کہا کہ پرامن احتجاج کرنے کا حق سب کو ہے, لیکن پرامن احتجاج کا حق وہاں ختم ہو جاتا ہے جہاں کسی اور کے حقوق شروع ہوتے ہیں. یہاں جو لوگ رہتے ہیں ان کے کہ یہ ان کے پاس امن ہو, ان کی سیکورٹی ہو, ان کو جان و مال کا تحفظ ہو. جہاں پر آ کر کوئی ان کی جان و مال کے تحفظ میں خلل ڈالے گا وہ اس کا حق نہیں ہے. اگر تو کسی نے جو احتجاج کرنا تھا, شاہ صاحب نے بتایا, اگر کوئی باہر سڑک پہ کرتا ہے, نعرہ لگاتا ہے, تقریر کرتا ہے, ہمیں برا برا کہتا ہے, کسی کو کہتا ہے, ٹھیک ہے کرے, لیکن اس کی بالکل حق نہیں ہے کہ وہ اندر آئیں اور اس طرح کی حرکت کریں. جو کچھ نہ ہوا ہے اس کو جس طرح سے کچھ لوگ ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. تو شاہ صاحب نے ایک بات اور کہی کہ ہم سندھ حکومت اس کو بڑا سنجیدگی کے ساتھ اس کی تحقیقات کرانا چاہتے ہیں کہ اس کے پیچھے اور کیا مقاصد ہو سکتے ہیں سارے کام کرنے کے. اگر کسی ایک کاروباری شخص کے خلاف یا بحریہ ٹاؤن کے خلاف کسی کو اعتراضات ہیں بھی, تو یہاں جو رہنے والے لوگ ہیں جن کے کاروباروں کو نقصان پہنچائے گا, یہ تو بیچارے شہری ہیں کراچی کے, یہ کراچی کے شہری ہیں, جو ہزاروں لوگ, ہزاروں فیملیز یہاں رہتی ہیں, ان فیملیز کے خلاف جو ماحول ایک بنا خوف زدہ ہو گیا رہنے والے لوگ, جن کی ساری صورتحال تھی, جو اپنے بچوں کے ساتھ یہاں رہ رہا تھا, ان کی کیا حالت میں ہوگی اس کا اندازہ ہم لگا سکتے ہیں. تو یہ جو کچھ بھی ہوا ہے سندھی نیشنلسٹ کے نام پر یا نیشنلزم کے نام پر, میں نہیں سمجھتا رہی کہ سندھی نیشنلزم, یہاں جو لوگ متاثر ہوئے ہیں ان میں اکثریت تو سندھی بولنے والوں کی ہے, یا 70% جو سندھی یہاں آباد لوگ رہتے ہیں ان میں اکثریت سندھی بولنے والوں کی ہے. تو جو سندھی نیشنلزم کی بات کرتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے شاید مس گائیڈ کیا ان لوگوں کو جن کو لے کر آئے. یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ایجنڈا تھا اس کے پیچھے سارا کچھ کرنے کے, وہ غور کرنا چاہیے. مجھے تو لگتا ہے کہ شاید اس میں کچھ لوگ استعمال ہو گئے, اور جو مقصد اسے حاصل کرنے کی کوشش کی کچھ اور ہے. اور اب پورے کراچی شہر میں جو کچھ ہو رہا ہے, اس ایشو کو بنیاد بنا کر جس قسم کی لسانیت کو پھر سے پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے,
कराची ने पिछले 20-25 साल उसको भुगता है। अब कराची में अमन है, कराची में रहने वाली सारी कौमियतें, सारी लिसानी ताकतें, जो हर ज़बान बोलने वाले लोग आपस में मिलजुल के रह रहे हैं। वो हर आदमी अपनी जो को एग्जिस्टेंस है उसको तस्लीम करते हैं दूसरों की हैसियत को, उसको ख़राब करने की कोशिश हो रही है। हम इसकी तह तक जाना चाहते हैं कि बल्कि बहरिया टाउन के इशू को बुनियाद बनाकर इतना बड़ा एक सूरत ख़राब की गई है, शहर में आराम करने की कोशिश की गई है। उसके पीछे कौन सी कुव्वतें, कौन सी ताकतें, कौन से लोग, लेकिन बहरहाल जो कुछ हुआ है बहुत अफसोसनाक है। और सिंध हुकूमत ने ज़ाहिर है अपनी बुनियादी जिम्मेदारी को महसूस किया, शाह साहब ने उसका एतराफ़ भी किया है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर हज़ारों की तादाद में लोग इकट्ठे हो जाएँ तो किसी भी इदारे के लिए, किसी हुकूमत के लिए कंट्रोल करना आसान नहीं होता। लेकिन जो लोग यहाँ मौजूद हैं, जो हमने उनसे पूछा है, वो ये कहते हैं कि जी पुलिस ने यहाँ कार्रवाई की है, और अगर पुलिस बर वक्त एक्शन ना लेती तो शायद नुकसान इससे ज़्यादा हो सकते हैं। बहरहाल उन्होंने कोशिश की, SSP की तारीफ कर रहे हैं, पुलिस की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद नुकसान हुआ है। इस पर हम समझते हैं कि हमें इसका आगाह करना है। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। उन्होंने कल का भी ऐलान किया हुआ है, तो 2 तरीका से ऐलान किया ये करने का, क्या अब गवर्नमेंट को जब 9 तारीख को उन्होंने हमारी तरफ आने का ऐलान किया, वो हम तब फेस करेंगे। ठीक है, थैंक यू। बाकी नुकसानात का थैंक यू सर। चेयरमैन बिलावल इसके बाद जो लोग यहाँ रहते हैं, जो पूरे पाकिस्तान से लोग आए हैं, पूरे सिंध से लोग यहाँ पे रहते हैं, पैकअप करो बस। बेकसूर लोगों का जो नुकसान होगा वो हमारी जिम्मेदारी है। थैंक यू।